हम तो कोशिश करते रहे कि ईवान मजबूत हो, ईवानों में फैसले हो, आज़ाद अदलिया हो। मैं चीफ जस्टिस से मिला, रिक्वेस्ट कर ली कि सर हमें कुछ नहीं चाहिए, इंसाफ का बोलबाला करे, सिर्फ और सिर्फ हमें इंसाफ के मुताबिक फैसला करे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिस्टम के चलने पे यकीन रखती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतहा पसंदी पे बिलीव नहीं करती, सियासत में इंतशार और तशद्दुद पे बिलीव नहीं करती। ये लोग जिनको आपने सजाएं दी, ये वो लोग हैं जो सियासत में तशद्दुद पे यकीन नहीं रखते। ये हर वक्त मौजूद थे, इन्होंने अपने सारे फैमिलीज को कुर्बान किया, बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी, लेकिन ये सिस्टम के अंदर रहे, पार्लियामेंट के अंदर रहे, आवाज उठाते रहे। किन लोगों ने इनको बाहर निकाला, हिस्ट्री बताएगी। ईवान चले, लोगों के हकूक की तहफ़्फ़ुज़ हो, अदली आज़ाद हो, बावजूद इसके कि हमारे लीडर को नाहक जेल में रखा गया। 2 साल पूरे होने को आए, 5 दिन में 3 सज़ाएं दी गई, 45 साल की सज़ा सुनाई गई। पहली मर्तबा पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक हाउस वाइफ को, हमारे लीडर की बीवी को, शरीक हयात को सज़ा दी गई ताकि खान पे प्रेशर पड़े। इस सब चीज़ों के बावजूद हम बढ़ते रहे, इस सिस्टम का हिस्सा होते रहे, ईवान में रहे, बॉयकॉट नहीं किया, धरना नहीं दिया, ईमान से बाहर असम्बली नहीं लगाई। ये सब कुछ एज अ पॉलिटिकल पार्टी जानते थे। हमारे लोगों को जब इलेक्शन ना करने दिया तो थर्ड टायर आया, उन्होंने भी इलेक्शन की, लेकिन जुल्म, नाइंसाफी और मसावी सलूक की इंतहा ख़त्म नहीं हो रही। आज फैसलाबाद के एंटी टेररिज्म कोर्ट से जो सज़ाएं सुनाई गई, उसमें हमारे 6 MNAs को सज़ा दी, उसमें हमारे 3 MPAs को सज़ा हुई, इसमें हमारे 1 सेनेटर को सज़ा हुई, हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब खान साहब को सज़ा हुई, हमारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन हामिद रज़ा साहब को सज़ा हुई, इसमें हमारे पार्लियामेंट्री लीडर जरताज गुल साहिबा को सज़ा हुई, इसमें हमारे रीजनल प्रेसिडेंट राय हसन नवाज को सज़ा हुई, इसमें हमारे अपोजिशन लीडर इन द सेनेट शिबली फराज साहब को सज़ा हुई। आप इनमें से कितनों को बढ़ाएंगे? हम तो कोशिश करते रहे कि ईवान मजबूत हो, ईवानों में फैसले हो, आज़ाद अदलिया हो। मैं चीफ जस्टिस से मिला, रिक्वेस्ट कर ली कि सर हमें कुछ नहीं चाहिए, इंसाफ का बोलबाला करे, सिर्फ और सिर्फ हमें इंसाफ के मुताबिक फैसला करे। हमने ये एक पिटीशन फाइल की थी, पिटीशन में फ़कत इतना कहा था, 2023 से हमारी पिटीशन चली आ रही थी। हमने कहा जिन लोगों पे ये इल्ज़ाम है कि वो साजिश में मुलव्विस थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिस्टम के चलने पे यकीन रखती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतहा पसंदी पे बिलीव नहीं करती, सियासत में इंतशार और तशद्दुद पे बिलीव नहीं करती। ये लोग जिनको आपने सजाएं दी, ये वो लोग हैं जो सियासत में तशद्दुद पे यकीन नहीं रखते। ये हर वक्त मौजूद थे, इन्होंने अपने सारे फैमिलीज को कुर्बान किया, बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी, लेकिन ये सिस्टम के अंदर रहे, पार्लियामेंट के अंदर रहे, आवाज उठाते रहे। किन लोगों ने इनको बाहर निकाला, हिस्ट्री बताएगी। चीफ जस्टिस साहब को हमने ये रिक्वेस्ट की कि 2 बजे तक सुबह के वक्त ट्रायल चल रहा होता है। क्या दुनिया की मुहज़्ज़ब दुनिया में कभी ऐसे ट्रायल चल रहे होते हैं? हमने पिटीशन 2023 में फाइल की। हमने कहा कानून यही है कि जिसके खिलाफ 1 से ज़्यादा FIR हो, वो सारी की सारे केसेस आईन और कानून के मुताबिक रुक जाते, उस बंदे का एक केस में फैसला हो जाता है, अगर उसमें उसको सज़ा हो जाती है बाकी फैसले लागू होते हैं, अगर वो एक्विट हो जाता है वो उस पर लागू होता है। आज तक 2023 से वो पिटीशनें पेंडिंग है, हमारे फैसले नहीं हुए। ये जो फैसले आ रहे हैं इससे मुल्क और कौम का सख्त तरीन नुकसान हो रहा है, इससे डेमोक्रेसी डिरेल हो जाएगी, इससे डेमोक्रेसी एट स्टेक है। इलेक्शन कमीशन घंटों के हिसाब से हमारे बंदों को डिस्क्वालीफाई कर रहा है। आईन कहता है
کہ صرف اور صرف وہ لوگ جو مارل ٹرپیچیوڈ میں اقوال ہو ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن ایک سٹروک آف اے پین سے صرف رات کے وقت بیٹھ کر کے سارے نوٹیفیکیشن کر رہا ہے۔ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جو ہم جنوری 2025 کو اس کی مدت ختم ہو چکی ہے، ہم کہہ رہے کہ اور چیئرمین الیکشن کمیشن آ جائے اور 2 ممبران صاحبان آ جائے، آج تک وہ نہیں ہوا۔ اگر ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے رہنما رہبر اس قوم کے دل پسند جن کے سے لوگ ان کے نام کو لینے کے لیے ترستے ہیں وہ عمران خان صاحب ہے، اگر ان پہ پابندی لگاؤ گے، اس کے پارٹی کو آئسولیٹ کرو گے، ان کو سپیس نہیں دو گے، یہ جو تشدد پہ بلیو نہیں کرتے ان کو پارلیمان سے نکالا جا رہا ہے، تو کون لوگ اس کی سٹے لیں گے؟ کوئی لوگ تو ہے جو اس سسٹم کو لپیٹنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم چلے، ہم چاہتے ہیں ہمارا لیڈر باہر ہو، ہم چاہتے ہیں ایوان مضبوط ہو، لیکن ایک ان سرکمسٹانسز میں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی خان صاحب کے سامنے انشاءاللہ اس کو رکھیں گے۔ آئندہ ایوان میں کیا کردار ہم نے پلے کرنا ہے، کیا اس ایوان میں واپس جانا ہے، کیا اس ایوان کے ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے، کیا اس سسٹم کے ہمیشہ سے بائیکاٹ کرنا ہے، کیا ہم نے تحریک چلانی ہے، پاکستان تحریک انصاف اس کا بہت جلد فیصلہ کرے گی۔ سارے کیسز سیاسی بنیادوں پہ بنے ہیں، سارے بیس لیس، دنیا اس کو ایکسپٹ نہیں کرے گی، ہم ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ہائی کورٹوں میں چیلنج کریں گے، لیکن عدلیہ پہ ایک سوالیہ نشان ہوگا۔ جب 2 کی لڑائی ہوتی ہے تو لوگ عدلیہ کی طرف امید کی طرف دیکھتے ہیں، عدلیہ سے لوگ مایوس ہو رہے ہیں، مایوسی ختم ہو رہی ہے۔ اگر ایوانوں سے مایوس ہو گئے، سیاستدانوں سے مایوس ہو گئے، عدلیہ سے مایوس ہو گئے تو سسٹم کولیپس کر جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں اب بھی وقت ہے ہوش کے ناخن لے، اس سسٹم کو بچائے، ورنہ ایسا چلتا رہا تو میرا خیال ہے ملک اور قوم کا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ صاحب 5 اگست کو آپ احتجاجی تحریک کرنے جا رہے ہیں، یہ جو فیصلہ ہے اس کے بعد بھی آپ کوئی مفاہمت کی گنجائش آپ لوگوں کے لیے بچتی ہے؟ دیکھیں، مفاہمت کی بڑی خان صاحب نے کوشش کی، خان صاحب نے کہا ڈائیلاگ ہو، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا خان صاحب نے جب ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہمارے لوگوں پہ گولی چلی، اس وقت ڈائیلاگ کا اناؤنس کیا جب ہم نے تیرے دل کے ساتھ باوجود اس کے کہ اس لیڈر کو باہر نہیں آنے دیا، ملاقات نہیں ہونے دی، بچوں سے بات نہیں ہونے دی، پر پاکستان کے آواز آئی، اسٹیٹ کی آواز آئی، پاکستان نے پکارا تو پاکستان تحریک انصاف ساتھ کھڑی ہوئی۔ ایسے وقت میں کس چیز کی ڈائیلاگ ہوگی اور کس چیز کی ڈائیلاگ؟ ایک ایک کو اٹھانا، ایک کو جیل میں ڈالنا، یہ سسٹم اس طریقے سے اگر آپ چلاتے ہیں تو آپ کو مبارک ہو، یہ نہ چلنے والا سسٹم ہے۔ سر اس سے قبل یہ کہا جاتا رہا کہ بلاول بھٹو زرداری کو لانے کے لیے پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈر کے طور پر پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو مائنس دیکھیں، کیا جائے، یہ آپ کی کیا لگتا یہ ہے؟ سیاسی کویسچنز ہے، کس کو لایا جا رہا ہے کس کو نہیں لایا جا رہا ہے۔ جتنے بھی لوگ لائے ہیں فارم 47 کے آ گئے ہیں، فارم 47 کے لوگ کہاں چلتے ہیں؟ ان میں سے کسی کو کہو، میرا نہیں خیال ان کا دل اور ان کا ضمیر سمجھتا ہے کہ وہ جیتے ہوئے ہارے ہوئے لوگ ہیں۔ سسٹم جب تک خود چل رہا ہے چلے گا، لیکن انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف آئندہ کا لاہ عمل بہت جلد اناؤنس کرے گی انشاءاللہ۔ شکریہ۔ نہیں اس کی نہیں، یہی ہمارے منیز کنوکٹ ہوئے ہیں، باقی علمین صاحب نے۔ اس حوالے سے آپ نے لایا عمل تو کہہ دیا، لیکن اب کر کیا رہے ہیں؟ کوئی سیاسی کمیٹی بلائی ہے، کورٹ کمیٹی نہیں، ہماری پولیٹیکل کمیٹی فیصلہ کرے